अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू डॉक्टर मुफीद यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे हजरत बहलोल के बारे में, जिनको हमारे यहाँ बहलोल भी कहा जाता है। ये नाम सच्चे और खुश अखलाक लोगों के लिए इस्तेमाल होता है और ये तमाम खूबियाँ हजरत बहलोल में पाई जाती थी। लिहाजा इनका असल नाम नहीं लिया जाता बल्कि इनको बहलोल के नाम से जाना जाता है। बहलोल अपने दौर में एक पसंदीदा शख्सियत के हामिल थे और हमेशा इनकी कहानियों को लोग सुनते हैं और उनसे सबक हासिल करते हैं। इनका असल नाम वहाब इब्न अमर है और जाए वलदत कूफा है, जबकि उन्होंने अपनी जिंदगी का बेशतर हिस्सा बगदाद के बाजारों में लोगों की इस्लाह करने में वक्त किया। इनका ताल्लुक बगदाद के सरवतमंद लोगों में से था। वो मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत रखते थे। बाद रिवायात में उनको खलीफा हारून रशीद का करीबी रिश्तेदार भी बयान किया जाता है। वो एक बहुत बड़े आलिम दीन थे, दानिश्वर थे, मगर किसी मसलहत के तहत खुद को दीवाना जाहिर करते थे। वो एक लकड़ी के घोड़े पर बगदाद के बाजारों में घूमते रहते और लोगों के मसले मसाइल हल कर दिया करते थे। वो गरीब लोगों की मदद करते थे और छोटे बच्चों की भी मदद किया करते थे। और अक्सर इनको खलीफा वक्त और काजी असर अपने मसाइल और मुश्किल फैसलों के लिए दरबार में बुलाया करते थे और बहलोल उनके मसाइल अपनी जहानत और दानिशमंदी से हल कर दिया करते थे। वो एक ऐसी शख्सियत थे जो हंसी ही हंसी में लोगों की इस्लाह कर दिया करते और यहाँ तक के वक्त के अरबाब इख्तियार को भी मजाक के अंदाज में आईना दिखाते रहते थे। इस दौर में कोई शख्स भी बादशाह के खिलाफ बात करने का या इख्तिलाफ करने की जुर्रत नहीं करता था, मगर बहलोल हमेशा बहुत ही हंसी मजाक और मजाहिया अंदाज में बादशाह को गलत साबित भी कर दिया करते थे और उसके गलत फैसलों पर उसे टोक भी दिया करते थे। इनका मसाइल हल करने का तरीका अक्सर इतना लाजवाब और दानिशमंदी से भरपूर हुआ करता था कि ना कोई बादशाह भी इसे रद्द कर सकता और ना ही किसी के जज्बात को उससे ठेस पहुंचती, और सब लोग उनकी फरासत और दानिशमंदी पर खुले मुंह ही रह जाया करते थे। दोस्तों, आज की वीडियो में भी मैं हजरत बहलोल की एक कहानी आपसे शेयर करने लगा हूँ, तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों, हुआ कुछ यूं कि एक बार खलीफा वक्त के एक गवर्नर की बीवी ने अपने शोहर से ये ख्वाहिश जाहिर की कि वो चाहती है कि वो एक मस्जिद तामीर करवाए ताकि सवाब हासिल कर सके और अपनी बनाई हुई मस्जिद के मुअज्जिन की अजान सुन सके। खलीफा ने अपने गवर्नर के जिम्मे एक बहुत ही अहम काम लगाया। मौके को देखते हुए गवर्नर ने ख्वाहिश का इजहार किया कि अगर वो खलीफा के बताए हुए काम को बखूबी सर अंजाम दे आया तो खलीफा उसको बगदाद में एक मस्जिद बनाने की इजाजत देंगे। इस बात पर खलीफा ने फौरन रजामंदी का इजहार किया और गवर्नर की बात खुशी खुशी मान ली। गवर्नर भी खुशी खुशी चला गया और खलीफा वक्त का जिम्मे लगाया हुआ काम बखूबी सर अंजाम दे आया। काम होने के बाद वादे के मुताबिक खलीफा ने उसको मस्जिद बनाने की इजाजत दे दी। ये बात सुनकर उसकी बीवी बहुत ही खुश हुई और मस्जिद बनाने के लिए एक मकाम तय पाया। मस्जिद की बुनियाद रखने जब वो गवर्नर और उसकी बीवी साथ में गए तो उन्होंने बहुत से लोगों को जमा कर लिया और गवर्नर कहने लगा कि ए मोमिनो, ये मस्जिद मैं तुम लोगों के लिए बना रहा हूँ ताकि तुम इसमें नमाज अदा कर सको और मैं अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल कर सकूं। तो इस मजमे में हजरत बहलोल भी मौजूद थे। हजरत बहलोल आगे आए और कहने लगे कि मैंने तुमसे एक सवाल पूछना है। गवर्नर ने कहा, हाँ अबा वहाब, बोलो क्या सवाल पूछना है। तो हजरत बहलोल फरमाने लगे कि ऐ शख्स, तुम ये मस्जिद किस लिए बनाना चाहते हो। ये सुनकर वो हजरत बहलोल को हैरानी भरी नजरों से देखने लगा कि अरे ये भी कोई पूछने की बात है। जाहिर है मस्जिद किस लिए बनाई जाती है, अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए। मस्जिद बनाने का मतलब है कि आपने जन्नत में अपने लिए एक घर तामीर कर लिया, तो मैं भी खुदा की खुशनुदी के लिए ही मस्जिद बना रहा हूँ। बहलोल ने सर हिलाते हुए हाँ का इशारा किया और वहां से चलते बने। दोस्तों, मस्जिद की तामीर शुरू हो गई और वक्त गुजरता गया। कुछ अरसे के बाद जब मस्जिद तामीर हो चुकी थी तो एक रात मस्जिद की गली से हजरत बहलोल का गुजर हुआ।
وہ گورنر جس نے مسجد بنائی تھی اس کی بیوی کا نام شہناز تھا۔ تو حضرت بہلول نے دیکھا کہ مسجد کے باہر ایک تختی لگی ہوئی ہے جس پر مسجد شہناز لکھا ہوا ہے۔ یہ دیکھ کر حضرت بہلول کو بہت حیرت ہوئی۔ دوسرے دن حضرت بہلول اسی جگہ واپس آئے اور وہ مسجد شہناز نامی تختی ہٹا کر اپنے نام کی تختی مسجد کے دروازے پر لگا دی۔ جب گورنر کو اس بات کا پتہ چلا کہ بہلول وہ تختی ہٹا کر اپنے نام کی تختی مسجد پر لگا کے چلا گیا ہے تو وہ شدید غصے میں آیا اور وہ خلیفہ کے پاس حضرت بہلول کی شکایت لے کر چلا گیا۔ اس نے خلیفہ کو بتایا کہ جناب اس نے میرے ساتھ ایسا کیا ہے۔ خلیفہ نے حضرت بہلول کو دربار میں طلب کیا۔ حضرت بہلول جب دربار میں پہنچے تو خلیفہ نے دریافت کیا کہ اے بہلول تم نے اس طرح سے کیوں کیا؟ تو وہ کہنے لگا کہ آپ اس سے پوچھیں کہ جب بھرے ہجوم میں نے اس سے پوچھا تھا کہ تم نے یہ مسجد کس لیے بنائی ہے تو اس نے کیا کہا تھا؟ تو وہ کہنے لگا کہ اے خلیفہ اس میں مجھ سے بھرے مجمع میں واقعی پوچھا تھا کہ یہ مسجد تم کس لیے بنا رہے ہو، اور میں نے اس وقت بھی اس کو یہی جواب دیا تھا جو اب میں دینے لگا ہوں کہ یہ مسجد میں اللہ تعالیٰ کے لیے بنا رہا ہوں، اور آپ انصاف کیجئے کہ مسجد کس لیے بنائی جاتی ہے۔ ظاہر ہے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ہی بنائی جاتی ہے۔ یہ سن کر خلیفہ نے حضرت بہلول سے کہا کہ بہلول تمہارا کیا جواب ہے؟ تو حضرت بہلول کہنے لگے کہ جو شخص مسجد اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے بناتا ہے تو اس کو اس بات سے کیوں فرق پڑتا کہ مسجد کا نام کیا ہے؟ مسجد کے نام سے اس کو کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے کیونکہ اس نے تو مسجد اللہ تعالیٰ کے لیے بنائی ہے، تو پھر اس کو مسجد کے نام سے اتنا فرق کیوں پڑ رہا ہے؟ تو اس بات پر گورنر نے جواب دیا کہ یہ کہاں کا انصاف ہے کہ مسجد میں بناؤں، خرچ میں کروں اور محنت میں کروں مسجد کو بنانے میں، اور نام تم اپنا لکھ کے چلے جاؤ۔ تو یہ سن کر حضرت بہلول نے فرمایا انسان جب مسجد اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے بنائے تو اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ مسجد کا نام کیا ہے، مگر اس شخص نے مسجد اس لیے بنائی تاکہ شہرت حاصل کر سکے، اسی وجہ سے اس کو اب پریشانی کا سامنا ہو رہا ہے، اور میں نے اس کے ساتھ ایسا اسی لیے کیا تاکہ میں اس کو بتا سکوں کہ مسجد اللہ تعالیٰ کا گھر ہوتا ہے، یہ مسجد نہ تیری ہے نہ میری ہے بلکہ مسجد ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی ہوا کرتی ہے۔ خلیفہ کو بھی گورنر پر بہت غصہ آیا اور گورنر کو کہا کہ اگر تم نے مسجد اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے بنائی ہے تو مسجد پر کس کا نام ہے اس سے تمہیں کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے، ابھی جاؤ اور مسجد سے وہ نام کی تختی ہٹا دو۔ اور یہ سن کر گورنر سر جھکائے وہاں سے چلا گیا۔ تو دوستو اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہم جب کوئی کام اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے کریں تو ہماری نیت بھی بالکل صاف ہونی چاہیے، کیونکہ ہم چاہے جسے بھی دھوکہ دینا چاہیں دے سکتے ہیں مگر خدا کو دھوکہ نہیں دے سکتے، کیونکہ خدا تعالیٰ ہماری شہرت سے زیادہ قریب ہے اور وہ تمام رازوں کا جاننے والا ہے، اور اللہ تعالیٰ انسان کے اعمال اور اس کی نیت پر بھی انسان کو سزا اور جزا دیتا ہے۔ اگر آپ ثواب کی نیت ہی کرتے ہیں تو آپ کو ثواب ملنا شروع ہو جاتا ہے، اور آپ اگر گناہ کی نیت رکھتے ہیں تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کو اچھی طرح معلوم ہے۔ تو جب بھی انسان کوئی اچھا کام کرے اس کو چاہیے کہ وہ خالص طور پر اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کے لیے ہونا چاہیے، نہ کہ شہرت یا کسی اور وجہ کے لیے، اور ہمیں ہمیشہ اپنی نیت کو صاف رکھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی کے ساتھ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ تو دوستو اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی۔ میں ملتا ہوں آپ سے ایک نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئی اور کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔